गुड इवनिंग। अभी इसराइल और फ़लस्तीन के कॉन्फ्लिक्ट में दुनिया दो हिस्सों में डिवाइड होकर रह गई। कुछ ममालिक ऐसे हैं जो फ़लस्तीन को सपोर्ट कर रहे हैं और कुछ ममालिक ऐसे हैं जो इसराइल को सपोर्ट कर रहे हैं। एक ममालिक इंडिया जो इसराइल को सपोर्ट कर रहा है काफ़ी, लेकिन इसराइल ने इंडिया के साथ क्या किया वो मैं आपको बताता हूँ। अब जो ममालिक इसराइल को सपोर्ट कर रहे थे तो इसराइल के प्राइम मिनिस्टर जिनका नाम है बेंजामिन नेतन्याहू, उन्होंने 25 ममालिक का शुक्रिया अदा किया अपनी ट्वीट में। उनके फ्लैग्स लगाए और कहा कि थैंक यू फॉर रेजोल्यूटिंग स्टैंड विद इसराइल एंड सपोर्टिंग अवर राइट टू सेल्फ डिफेंस अगेंस्ट द टेररिस्ट अटैक। संडे को ये ट्वीट इसराइल के प्राइम मिनिस्टर ने की, लेकिन इन पूरे फ्लैग्स में इंडिया का फ्लैग नहीं था। इंडिया के झंडे को इसराइल ने डंडा दिखा दिया। अब इंडिया का एक बाशिंदा जिनका नाम है अर्जुन राजपूत, उन्होंने कमेंट लिखा, ट्वीट के नीचे रीट्वीट की कि इंडिया आल्सो सपोर्टिंग सर, कि इधर भी देखें इंडिया भी आपको सपोर्ट कर रहा है। तो इसराइली बाशिंदे ने बहुत ही खूबसूरत जवाब उनको दिया, वी इसराइलीज डोंट नीड सपोर्ट ऑफ सम डंग बाथ्स कम्स एंड यूरिन ड्रिंकर। मतलब कि हमें तुम लोगों की सपोर्ट नहीं चाहिए जो लोग गाय का यूरिन और वॉशरूम वगैरह पीते हो। गो वर्शिप योर काउज, अपनी गाय की पूजा करो एंड प्लीज़ लिफ्टिंग अवर बॉल। इसकी ट्रांसलेशन में आपको नहीं बताऊंगा, यू नो वेरी वेल। और साथ ये भी लिखा है, स्टॉप रूइनिंग इमेज ऑफ आवर कंट्री, हमारे कंट्री का इमेज ख़राब मत करो बाय पुटिंग योर कंट्री फ्लैग, अपने झंडे को हमारे झंडे के साथ मिलाकर। अब इन सारी सिचुएशन के बाद इंडिया जो है वो अपने आप को डिफेंड कर रहा है, बीजेपी जो है वो डिफेंड कर रही है। कैसे कर रही है वो मैं आपको आगे बताता हूँ, लेकिन उससे पहला मेरे आपसे एक सवाल है कि कौन सा साल था जिसमें इंडिया ने इसराइल को रिकग्नाइज़ किया, और ये रिकग्निशन काफ़ी ज़्यादा लेट थी। अब इसमें इतना टाइम क्यों लगा, आप इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। अब जैसे दुनिया दो हिस्सों में डिवाइड है, इसी तरह इंडिया की पब्लिक भी दो हिस्सों में डिवाइड है। कुछ इंडियन सपोर्ट कर रहे हैं फ़लस्तीन को और कुछ इंडियन सपोर्ट कर रहे हैं इसराइल को। काफ़ी दिनों से इंडिया के फॉरेन मिनिस्टर ने इसराइल और फ़लस्तीन पर जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है उस पर कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं दी, लेकिन इंडिया के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव जो कि यूनाइटेड नेशन में है, जिनका नाम है TS तिरुमूर्ति, इन्होंने 12 मई को सिक्योरिटी काउंसिल रिकॉन्सिलिएशन मीटिंग में ये कहा है, इंडिया कॉन्डेम द वायलेंस स्पेशली द रॉकेट अटैक फ्रॉम गजा। ये एक स्टेटमेंट इंडिया की तरफ से ऑफिशियली रिलीज़ हुई है। अब इंडिया क्यों ओपनली इसराइल को सपोर्ट नहीं कर रहा, इसका जवाब भी मैं आपको आखिर में देता हूँ। उससे पहले हमें इंडिया और इसराइल के रिलेशंस के बारे में जानना ज़रूरी है। देखें, 1948 में इसराइल बना, लेकिन इंडिया ने इसराइल को रिकग्नाइज़ किया 1950 में। उस टाइम इंडिया के अंदर हुकूमत थी प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू की। अब इंडिया ने इसराइल को रिकग्नाइज़ तो कर लिया, लेकिन इंडिया के इसराइल के साथ कोई डिप्लोमेटिक रिलेशंस नहीं थे। अब डिप्लोमेटिक रिलेशन स्टार्ट हुए 1992 में, मतलब कि 40 साल तक कोई डिप्लोमेटिक रिलेशन नहीं थे रिकग्निशन के बाद। और उसकी एक वजह ये थी कि इंडिया ने ज़्यादा गर्मजोशी भी नहीं दिखाई थी इसराइल के साथ ताल्लुकात बढ़ाने की। 8 साल बाद तकरीबन 1990s के दिहाई में इंडिया के इसराइल के साथ ताल्लुकात डिप्लोमेटिक रिलेशन स्टार्ट हुए। इंडिया के प्राइम मिनिस्टर थे लाल कृष्णा अडवाणी। इन्होंने फर्स्ट टाइम इसराइल को विज़िट किया सन 2000 में, 1992 के बाद सन 2000 में, मतलब कि 8 साल बाद। 1950 से लेके 2000 तक कोई इनके ख़ास रिलेशंस नहीं थे। और उसी ईयर उन्होंने एक अपना ग्रुप बनाया, वर्किंग ग्रुप बनाया टेररिज्म को काउंटर करने के लिए। ये सन 2000 की ही बात है। फिर 2003 में इंडिया के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र जिनका नाम था ब्रजेश मिश्रा, उन्होंने अमेरिकन ज्यूइश कमेटी को मुखातिब करते हुए कहा कि इंडिया, इसराइल और USA एक साथ काम करेंगे इस्लामिक एक्सट्रीमिज़म के अगेंस्ट, मतलब जो भी टेररिज्म वगैरह है इसको ख़त्म करने के लिए एक साथ मिलकर काम करेंगे। अब याद रखा जाए, जब बीजेपी की हुकूमत आती थी तो वो इसराइल की तरफ बेंड हो जाती थी, लेकिन जब कांग्रेस की हुकूमत आती थी तो वो इसराइल की तरफ से पीछे हट जाती थी। तो यही हुआ कि 2004 में जब कांग्रेस पावर में आई तो इंडिया और इसराइल के जो ताल्लुकात बने हुए थे वो वापस ख़त्म होने लगे, मतलब कोई भी इनमें गर्मजोशी नहीं रही। बैकग्राउंड में तो आपको पता चल गया होगा, सवाई इनकी मिलिट्री इक्विपमेंट एक्सचेंज करने के इंडिया इसराइल से लेता था, उसके अलावा कोई भी रिलेशंस ख़ास नहीं थे। और एक वजह
یہ بھی تھی کہ سن 2017 میں جب ٹرمپ نے اناؤنس کیا اسرائیل کے کیپٹل جیروسلم کو کہ اب اسرائیل کا کیپٹل جیروسلم ہے، اور جو یو ایس کی ایمبیسی ہے اس کو اسرائیل کے کیپٹل تل اویو سے موو کر کے جیروسلم میں شفٹ کیا جائے، تو انڈیا ایک واحد ملک تھا جس نے اس انیشیٹو کو اپوز کیا، اس کو ماننے سے انکار کیا۔ اور ساتھ ہی ساتھ جب یہ ایشو یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی میں اٹھایا گیا، اس کی ووٹنگ ہوئی، تو انڈیا بھی ان 128 ممالک میں تھا جس نے یو ایس کے اس موو کو ریجیکٹ کیا، اور اسی وجہ سے اسرائیل کے پرائم منسٹر بنجامن نیتن یاہو نے 25 ممالک کا شکریہ ادا کیا اور اس میں انڈیا کے جھنڈے کو ڈنڈا دکھا دیا۔ اب دیکھیں انڈیا جو ہے وہ اسرائیل کو اوپنلی سپورٹ کیوں نہیں کرا، اس کی ایک وجہ ہے۔ جو جوش کنٹری ہے وہ اسرائیل ہے، اور فلسطین ایک عرب کنٹری ہے، اور انڈیا کے تعلقات عرب کنٹریز کے ساتھ کافی زیادہ اچھے ہیں، اور اسی وجہ سے انڈیا اسرائیل کو اوپنلی سپورٹ نہیں کر رہا۔ نریندر مودی جو کہ بی جے پی کے ہیں، انہوں نے فرسٹ ٹائم اسرائیل کو پرائم منسٹر بننے کے بعد سن 2017 میں اسرائیل کا وزٹ کیا، اور اس وزٹ کے بعد اسرائیل کے اور انڈیا کے تعلقات تھوڑی سی اس میں بہتری آئی، لیکن اس کے باوجود جو انڈیا ہے وہ عرب ورلڈ کے ساتھ اپنے تعلقات خراب نہیں کرنے چاہتا۔ اس کی ایک خاص وجہ ہے ٹریڈ۔ دیکھیں انڈیا منسٹری آف کامرس کا جو ویب سائٹ پر جا کر آپ دیکھیں، جو انڈیا کی ٹریڈ ہے عرب کنٹریز کے ساتھ وہ ہے $121 بلین۔ یہ سن 2016 سے 17 کی بات ہے، اور یہ اب ایکسٹینڈ ہو گئی ہے، مطلب کہ انڈیا کی پوری انٹرنیشنل ٹریڈ کا یہ 18.2% بنتا ہے، جبکہ انڈیا کی اسرائیل کے ساتھ ٹریڈ ہے صرف $5 بلین، جو کہ 1% بھی انڈیا کی انٹرنیشنل ٹریڈ کا نہیں بنتا۔ تو اب آپ بتائیں انڈیا سپورٹ عرب ورلڈ کو کرے گا یا اسرائیل کو کرے گا، جس کی انڈیا کی اکانومی زیادہ تر ان سے چل رہی ہے عرب ورلڈ سے۔ دوسری ریزن یہ ہے کہ جو انڈیا کے لوگ ہیں، انڈیا کے اندر ان ایمپلائمنٹ بہت زیادہ ہے۔ تو اسرائیل تو ایک چھوٹا سا ملک ہے، اسرائیل کے اندر انڈینز بہت کم ہیں، گنے چنے انڈینز ہیں، لیکن جو انڈین ہے وہ عرب ورلڈ کے اندر پھیلے ہوئے ہیں۔ اگر تمام عرب ورلڈ انڈیا کے خلاف ہو جاتا ہے تو تمام انڈینز کو وہاں سے نکلنا ہوگا، اور پہلے ہی انڈیا کے اندر بہت بے روزگاری ہے، اور ابھی کرونا سے جو ان کی سچویشن ہے وہ بھی آپ دیکھ لیں۔ ابھی میں آپ کو اور ان کی فنی باتیں بتاتا ہوں۔ جب یہ ٹویٹ کی، اس میں انڈیا کے جھنڈے کو ڈنڈا دکھایا، تو آپ نے یہ آنسر میں نے آپ کو بتا دیا کہ ڈونٹ لفٹنگ اوور بالز، اور اپنے جھنڈے کو ہمارے جھنڈے کے ساتھ ملا کر ہمارے جھنڈے کا امیج مت خراب کرو، یہ اسرائیلی باشندے نے کہا۔ پھر ایک اور ٹویٹ میں آیا لو فرام انڈیا کیری آن برادر، کے مطلب جو آپ فلسطین کے ساتھ کر رہے ہو اس کو کرتے جاؤ، اور ہم انڈیا کی طرف سے بہت سارا لو ہے آپ کے لیے۔ پھر اسرائیلی باشندے نے کہا ٹیک دیٹ لو اینڈ پٹ اٹ ان یور ایس، وی ڈونٹ نیڈ اٹ۔ یہ بھی بہت گندی گالی انہوں نے دی، آپ خود سمجھدار ہیں، آپ سمجھ سکتے ہیں۔ پھر اسرائیل ڈیفنس فورسز نے کہا انڈیا اسٹینڈ ود اسرائیل، کیا انڈیا اسرائیل کے ساتھ کری ہے؟ وہ آسک یو ٹو سپورٹ اس، کس نے کہا ہے کہ آپ ہمیں سپورٹ کریں؟ کووڈ-19 جو پینڈیمک انڈیا میں آیا، اس سے تو آپ کے پاس لڑنے کے لیے $1 نہیں ہے، اور دن میں خواب دیکھنا چھوڑ دو۔ یہ پھر اس کے بعد ایک اور ٹویٹ میں بڑا مزے کا انہوں نے کارٹون بنایا ہوا ہے کہ جو انڈینز ہیں وہ کہہ رہے ہیں آئی اسٹینڈ ود اسرائیل، ہم اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یہ ننگے لوگ اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں جن کے پاس خود کچھ نہیں ہے، مطلب کہ ان کی مائیں لنگر خانے میں خوراک ڈھونڈنے گئی ہوئی ہیں، اور جو ان کے باپ ہیں وہ آکسیجن بیڈ میں لیٹے ہوئے ہیں اور آکسیجن کی تلاش کریں، اور یہ ننگے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں۔ تو پھر یہ بات وہی آ جاتی ہے اسٹاپ لفٹنگ اوور بالز، مطلب کہ ان لوگوں کو اسرائیل سے مفاد ہے، ان لوگوں کو اسرائیل سے چیزیں چاہیے، اسرائیل کو ان سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ ہوپ سو آپ کو یہ انفارمیشن یوں لگی ہوگی۔ تھینک یو فار واچنگ۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، گھنٹی کے بٹن کو پریس کر لیں، گھنٹی کے بٹن کو پریس کرنے سے ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے گی۔ اللہ حافظ۔